नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़इन्नी अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रमज़ान में शैतान कैद हैं तो फिर गुनाह क्यों होते हैं? जब रमज़ान का महीना आ जाता है, जन्नत के दरवाजे खोल दिए जाते हैं और जहन्नम के दरवाजे बंद कर दिए जाते हैं। महफूम हदीस है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, और शैतान को कड़ियाँ डाल दी जाती हैं। बुखारी शरीफ की ये हदीस है, यानी जो शयातीन हैं उन्हें झकड़ दिया जाता है। बहुत सारे लोग ये सवाल भी करते हैं और समझना भी चाहिए कि जब जन्नत के दरवाजे खोल दिए जाते हैं, जहन्नम के दरवाजे बंद कर दिए जाते हैं और शैतानों को कैदी बना दिया जाता है, तो फिर बुराई कैसे होती है? दरअसल बात यह है कि शैतान दो किस्म के हैं, इंसान और जिन, यानी जिन्नों में से और इंसानों में से। जिस तरह के सूरत आराम में फरमाने बारी ताला है, जितने भी अंबिया आए उनके सबसे पहले दुश्मन इंसानी शैतान बने और जिन शैतान भी थे वो भी दुश्मन बने, और अल्लाह ने शैतान को बनाया भी जिन्नों में से है। जिस तरह के सूरत काफ की आयत नंबर 50 में है, व इज़ कुल्ना लिल मलाइकति इसजुदू लिआदम फसजदू इल्ला इब्लीस। शैतान जिन्नों में से था जिसने अल्लाह की नाफरमानी की, अल्लाह की रहमत से धुतकारा गया और रहती दुनिया तक क़यामत तक इस पर अल्लाह की लानत बरसती रहेगी और फिटकार बरसती रहेगी। तो रमज़ान अल मुबारक में जो बुराई है वो इसलिए सरजद होती है कि कुछ शैतान इंसानी शक्ल में भड़काते हैं, उकसाते हैं, राहें बताते हैं, इंसान इनके पीछे चलता है। बुरा दोस्त भी शैतान होता है। ये सिर्फ एक बात नहीं बल्कि ये कुरान का फैसला है। जिस तरह के सूरत फुरकान की आयत नंबर 27, 28 और 29 में फरमाने बारी ताला है, क़यामत में इंसान अपने ही हाथों को चबाएगा और कहेगा, हाय काश मैंने अल्लाह के रसूल की बात को माना होता, मैंने अल्लाह के पैगंबर की बातों को तस्लीम किया होता, मैंने फलां को दोस्त ना बनाया होता। जिसने मुझे कुरान से दूर कर दिया, जिसने कुरान आ जाने के बाद जबकि मुझे कुरान पढ़ना आ गया था, मैं कुरान पढ़ता भी था, जिसने इस कुरान से मुझे गुमराह किया वो मेरा दोस्त था। और शैतान तो इंसानों को जलील करने वाला है। इधर बात की जा रही है दोस्त की, शैतान कहाँ से आ गया? उलमाए किराम कहते हैं, हर वो ताल्लुक, हर वो मोहब्बत जो इंसान को कुरान से दूर कर दे, हर वो ताल्लुक दोस्त की शक्ल में हो, पार्टनर की शक्ल में हो, वो शैतानी किरदार ही अदा करता है जो तुम्हें नमाज से दूर ले जाए, अल्लाह के कलाम से दूर ले जाए। या इसलिए इंसान से बुराई होती है, जैसा कि उलमाए किराम कहते हैं कि इस शख्स ने रमज़ान अल मुबारक में कदम रखने से पहले तैयारी की ही नहीं, कि जो शैतानी आदत इसके अंदर साबित हो चुकी हैं, वो शैतानी आदतों में इतना धुत हो चुका है कि अब वो चाहते ना चाहते इससे बार बार सरजद होती हैं, क्योंकि इसकी तबीयत में बहुत सारे शैतानी पहलू बहुत पुख्तगी से इसकी ज़िंदगी का एक हिस्सा बन चुके हैं। और इसी वजह से हम हर जुमे को ये कहते हुए सुनते हैं, व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना, ए अल्लाह जहाँ तू हमें शैतान से बचा, वहाँ हमें हमारे नफ्सों की शरारत से भी बचा। इंसान का नफ्स भी ये किरदार अदा करता है, इसको बुराई की तरफ ले जाता है। अब देखें कि जब शैतान ने सजदा करने से इनकार किया तो उस वक़्त कौन सा शैतान था जिसने उसे रोका? उसके नफ्स के शैतान ने उसे रोका था। जिस तरह के सूरत यूसुफ की आयत नंबर 53 में है, अल्लाह ने इंसान के अंदर 3 किस्म के नफ्स रखे हैं। नफ्से अमारा जो हमेशा बुराई पर इंसान को उकसाता है। सूरह यूसुफ की आयत नंबर 53 में है, वमा उबर्रियु नफ्सी इन्न नफ्सा ला अमारतुम बिस्सूई इल्ला मा रहिम रब्बी इन्ना रब्बी गफूरुर रहीम। नफ्स अमारा जो हमेशा बुराई पर इंसान को उकसाता है। उसके बाद है नफ्से लव्वामा, जो अल्लाह ने दिल में एक अदालत कायम की होती है, वो इंडक्शन देता है कि नहीं, गलत काम नहीं करना, ज़मीर झंझोड़ता है। ये नफ्से लवामा जो है ये ज़मीर ही है। उसके बाद है नफ्से मुतमइन्ना,
جو اللہ کی اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ہر بات پر انسان کو 100% مطمئن کرتا ہے۔ جب تک نفس لوامہ قوی رہے گا، ملامت دل میں موجود رہے گی، تب تک انسان برائیوں سے بچا رہے گا۔ نفس امارہ کچھ نہیں کر سکے گا، اور نفس امارہ قوی پتہ کب ہوتا ہے؟ جب انسان قرآن اور حدیث کو چھوڑ کر اپنی خواہش کو دلیل بنا بیٹھتا ہے، قرآن و سنت کی سرپرستی، اس کی رہنمائی کو چھوڑ کر خواہشات کے پیچھے جب انسان چلتا ہے۔ خواہش نفس کی محبت، جو سفلی خواہشات ہیں، جب ان کا غلبہ انسان پر ہو جاتا ہے تو انسان نفس مطمئنہ سے محروم ہو جاتا ہے، نفس لوامہ کمزور ہو جاتا ہے، اور برائی کی طرف اکسانے والا نفس جو ہے یہ قوی اور طاقتور ہو جاتا ہے۔ پھر انسان ہر 100 برائی میں دھنستا اور دھنستا ہی چلا جاتا ہے۔ سنن ترمذی کی روایت ہے، یہی وجہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ شقل بن حمید رضی اللہ عنہ آئے اور آ کر کہتے ہیں کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، آپ نے ہمیں شیطان سے بچنے کا تو حکم دے دیا، طریقہ بھی سمجھا دیا، لیکن جو ہمارا ضمیر جو برائی کی طرف ہمیں دعوت دیتا ہے، اس سے کیسے بچیں؟ ہماری اپنی بھی تو خواہشیں ہیں، وہ ہمیں غلط چیز کی طرف لے جائیں تو پھر کیا کریں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی ہی اپنائیت کے ساتھ، محبت کے ساتھ اس صحابی کا ہاتھ پکڑا اور فرمایا، اے میرے صحابی، تم یہ دعا پڑھ لیا کرو، اللہم انی اعوذ بکا من شر سمعی ومن شر بصری ومن شر لسانی ومن شر قلبی ومن شر منی۔ اے اللہ، مجھے میری سماعت کے شر سے محفوظ کر دے اور مجھے میری آنکھوں کی شر سے بچا، اور اے اللہ میری زبان کی شر سے مجھے بچا اور میرے دل کے شر سے مجھے بچا، اور اللہ تو نے مجھے طاقت سے نوازا ہے لیکن اس قوت با کی شر سے مجھے بچا، یہ مجھے کہیں بے راہ روی کا شکار نہ کر دے، مجھے صراط مستقیم سے دور نہ کر دے۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ طریقہ ہمیں بتلایا جس سے انسان برائی سے بچ سکتا ہے۔ کانوں کی حفاظت، غیبت سننا، گانے سننا، اللہ اور اس کے رسول، علم اور اہل علم کے خلاف گفتگو سننا، یہ بہت بڑا مسئلہ ہے۔ ان کانوں کی حفاظت بہت ضروری ہے، یعنی یہ جو کام بتائے گئے ہیں اپنے کانوں کی ان سے حفاظت کرنی ہے۔ آنکھوں کی حفاظت، اس میں حرام چیزوں کو نہیں دیکھنا۔ زبان کی حفاظت، اس میں زبان سے اچھی باتیں نکالنا ہے، اچھے بول بولنا ہے، برائی سے بچنا ہے، لغو اور بیہودہ باتوں سے بچنا ہے۔ دل کی حفاظت، جس میں ارادے غلط ہوں، نیتیں فاسد ہوں، نیتوں کے اندر اللہ کی رضا نہ ہو، خوشنودی نہ ہو، تو ایسے تمام خیالات سے اپنے دل کو پاک کرنا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ انسانی جسم کے اندر ایک خون کا لوتھڑا ہے، جب اس میں فساد آ جائے تو سارے جسم میں فساد آ جاتا ہے، اور جب اس کی اصلاح ہو جائے تو سارے جسم کی اصلاح ہو جاتی ہے۔ فرمایا وہ دل ہے، تو اپنے دل کو ان فاسد خیالات سے پاک رکھنا ہے۔ پھر سنیے، شیطانوں کو اگر باندھ دیا جاتا ہے تو برائیاں کیوں ہوتی ہیں رمضان میں؟ جو عادات انسان کے اندر پختہ ہو چکی ہوتی ہیں، ان کی عادت بن چکی ہوتی ہے، ان عادات کو روکنے کے لیے کچھ اصول و ضوابط رمضان سے پہلے نہیں اپناتے۔ جس طرح کے سلف صالحین کی طرح تیاری کرنا ہوتا ہے کہ سلف صالحین رمضان کی تیاری بھی کرتے تھے اور رمضان کا انتظار بھی کرتے تھے، اور پھر اس کے لیے اپنے آپ کو تیار بھی کرتے تھے۔ تو اگر ہم مذکورہ عادات کو اپنا لیں تو ہم اپنے نفس کی شرارتوں سے محفوظ رہ سکتے ہیں، برائیوں سے بھی محفوظ رہ سکتے ہیں، اور اپنے رمضان کو اور زندگی کے باقی ایام کو بہترین طریقے سے اللہ کی رضا کے تابع رہتے ہوئے گزار سکتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔